Pakistani government's cooperation is a sign that it is honoring America's wish that it do more to provide security in the region. And I want to thank the Pakistani government. I want to thank Pakistan. There is no concept of a joint operation on Pakistani soil, full stop. There had never been, and there shall never be, a joint operation by Pakistani forces with any other force of the world. Then this pseudo Ahsan Iqbal, I will say something else, I control it because I have a lot of anger. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रूबरू इस्लामाबाद स्टूडियो से लाइव और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पराचा। आज फिर पाक आर्मी के एक ऑफिसर और तीन जवान शहीद हो गए। ये शोदा कैनेडियन फैमिली के अगवा में मुलविस हैंडलर्स की तलाश कर रहे थे। आज की ये शहादतें जोशुआ बॉयल की अमरीकी बीवी और उसके माँ बाप के लिए भी कुर्बानी थी, लेकिन फिर भी अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान पर दबाव डालते हैं और डू मोर की बात करते हैं। और इस फैमिली की रिकवरी को भी आपने अभी सुना, वो डू मोर के तनाजुर में देखते हैं, यानी कि प्रेशर मौजूद है, डू मोर की बात की जा रही है। इसके बरक्स हमारे अंदर भी इस दबाव को फेस करने के लिए कोई नेशनल यूनिटी इतनी एग्जाम्पलरी नहीं है। DGISPR, पाकिस्तान की इकानमी अगर बुरी नहीं तो अच्छी भी नहीं है, उस बयान पर कायम है। तो वजीर दाखला चौधरी अहसन इकबाल भी आज फिर कह रहे थे कि पाकिस्तान की मईशत तो दुनिया की फास्टेस्ट ग्रोइंग इकानमीज में पांचवें नंबर पर है। हम कौम किस तरह इस प्रेशर का मुकाबला करेंगे, हम अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात पर बात करेंगे और इंटरनल कोहिजन की बात भी करेंगे, क्योंकि आज फिर इमरान खान कह रहे थे कि हकूमती वुज़रा अमेरिका जाकर या कहीं जाकर वो मसलसल फौज के खिलाफ बयान देते हैं ताकि शरीफ फैमिली को मनी लॉन्ड्रिंग केसेस में सजा से बचाया जा सके। ये हमारे मौजूदात हैं, मेहमानों का मैं तारुफ करा देता हूँ। बहुत ही रेलिवेंट मेहमान है मेरे आज की इस बहुत ही संजीदा डिस्कशन के लिए। इस्लामाबाद में मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल नईम खालिद लोधी साहब, साबिक सेक्रेटरी दिफा, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। मेरे दूसरे मेहमान हैं लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शुएब साहब, दिफाई तजिया निगार हैं, बहुत शुक्रिया जनरल साहब आपने वक्त दिया। और मुझे ज्वाइन किया है डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब ने लाहौर से, वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद हैं, वज़ीर आज़म के तर्जमान हैं, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपने वक्त दिया। आप चूंकि दूर बैठे हैं, ज़रा आपसे ही बात का आगाज़ कर लिया जाए। इमरान खान ने अभी थोड़ी देर पहले यहाँ एक कन्वेंशन से खिताब किया और उन्होंने कहा कि वुज़रा पाकिस्तान मुखालिफ बयान देते हैं, फौज मुखालिफ बयान देते हैं, इसलिए कि वो शरीफ खानदान को मनी लॉन्ड्रिंग केसेस में सजा से बचा सकें। देखिए, मेरा ये ख्याल है कि जो जिस चीज के ऊपर एतराज है वो अदालती फैसला है, और जितने भी एतराजात अभी तक आपके सामने या बयानात सामने आए हैं वो उसी तनाजुर के अंदर आए हैं। और ये बात कई मरतबा हम कर चुके हैं कि जिस तरीके कार से जो फैसला आया है उस पर कान नहीं धरा गया। हमने जेआईटी का तासुब जो था वो भी सामने रखा, जेआईटी की फॉर्मेशन का तरीकाकार जो था उस पर भी एतराज उठाया, जेआईटी की जो रिपोर्ट है उस पर भी एतराज उठाया, और उसके बाद जो फैसला आया वो फैसला अगर नैब के अंदर चलना था तो नैब के कवानीन के मुताबिक चलना था, यानी पहले शिकायत, उसके बाद इंक्वायरी, इंक्वायरी के बाद इन्वेस्टिगेशन और उसके बाद इस्तगासा। तो ये जो तमाम नया तरीकाकार अपनाया गया है कि डायरेक्टली इस्तगासा दायर किया जाए 6 हफ्ते में या जो भी वक्त दिया गया था, इन तमाम चीजों के ऊपर हम मोतरेज हैं। एक वजह से बार बार उस फैसले का जिक्र कर रहे हैं, और हम नहीं भी करेंगे तो तारीख जो है वो इसकी गवाही देगी और माफ थोड़ी करेगी। अगर भुट्टो साहब का फैसला जो है वो दोबारा तारीख ने रकम किया है तो ये फैसला भी तारीख जो भी रकम करेगी। डॉक्टर साहब, कुछ ये भी बयानात, कुछ इस तरह के भी बयानात के जी मुश्तरका ऑपरेशन हो सकता है, इस पे भी एतराज है, बड़ा जेन्युइन एतराज है। फिर अहसन इकबाल के हवाले से तो वो आज कह रहे थे कि मुझे बड़ा गुस्सा आता है उनके ऊपर, वो अमेरिका से जो बयान आता है यकीनन उनकी तरफ इशारा होगा। हम तो इन बयानात की बात कर रहे हैं आपके साथ। देखिए, जहां तक तो दिफा की पॉलिसी है वो तो वजारत दिफा जो है वो हमारे दिफाई जो इदारे हैं उनके साथ मिलकर तय करती है। उसके अलावा आप
मालूम है कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग जो है वो तकरीबन हर हफ्ते हो रही है। इस वजह से जहां तक हुकूमत का काम करने का तरीका एकार है और जो फैसला साजी है उसके अंदर तो सब लोग शरीक हैं, उसके अंदर तो हमारे दिफाई इदारे भी शरीक हैं, हमारे जो हसास इदारे हैं इंफॉर्मेशन के उनसे भी बारहा मुलाकात हो रही है। तो तमाम जो कमेटी सब कमेटीज कैबिनेट की हैं वो भी काम कर रही हैं, हर हफ्ते काबीना का इजलास भी हो रहा है। तो मेरे ख्याल में अगर हर हफ्ते काबीना का इजलास हो रहा है तो तकरीबन हर अगले दिन काबीना की सब कमेटी का इजलास हो रहा है, हर हफ्ते अगर सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हो रहा है। तो ये तमाम एतराजात तो सियासी हैं, सिर्फ एक सियासी इंतजार फैलाने के लिए और दिखाने के लिए कि इस मुल्क के अंदर अदम इस्तेहकाम है, इस वजह से कुछ भी किया जा सकता है। यानी एक माहौल बनाया जा रहा है। आपने ये भी देखा कि कई मरतबा हमारी ऑपोजिशन ने कहा कि कोई टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट आ जाएगी, और कल आईएसटीआर ने बरमला इस बात का इजहार किया कि ये बिल्कुल नॉनसेंसिकल बात है और इस तरह की कोई चीज जो है। डॉक्टर साहब इसी नुक्ते पे रहिए, इसी नुक्ते पे रहिए, मैं ये नुक्ता बाद में उठाऊंगा कि कल के जो बयान है जनरल साहब मैं आपके पास आता हूँ। सदर डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं, वो कहते हैं कि पाकिस्तान के साथ रिलेशनशिप मच बेटर अब हो रहा है, लेकिन कॉन्टेक्स्ट हकानी नेटवर्क है, वो हकानी नेटवर्क के तनाजुर में ही बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि कैनेडियन फैमिली की रिहाई भी डू मोर के पर्सपेक्टिव में है, हमें खुश होना चाहिए इस बात। लेकिन बात यह है कि ये ना तो पहली दफ़ा है कि अमरीका की तरफ से शाबाश आई है और ना ये पहली दफ़ा है कि वो दोबारा उन्होंने कितनी दफ़ा डू मोर कहा। तो ये डू मोर और गुड डूइंग ऑल राइट ये उनका लगातार बयानियाँ चल रहा है, और मेरा ख्याल है कि एक गयूर नेशन होने के नाते हमें ना तो उनकी गिदड़ भभकियों से परेशान होना चाहिए, ना जब कोई शाबाश दें तो बहुत ज़्यादा उसमें इतराना चाहिए। मेरा ख्याल है कि हमें ये देखना चाहिए कि वो कर क्या रहे हैं, मतलब वो जैसे कहते हैं एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। हमारे दो बड़े वाइटल इंटरेस्ट हैं, उस पर अगर वो कोई पेशरफ्त करते हैं तो फिर हम कोई बात सोच सकते हैं। नंबर एक, अफगानिस्तान में हिंदुस्तान का कोई रोल हमें गवारा नहीं है, हमें कबूल नहीं है। अगर वो वाकई उनका इस खित्ते में कोई असर रसूख है तो सबसे पहला काम उनको ये करना चाहिए कि कश्मीर में जो हिंदुस्तानी फ़ौज इस कदर जुल्म व सितम ढा रही है उसमें वो हिंदुस्तान को रोकें इस बात से। मतलब अगर एक बड़ा मुल्क ये है, जो अभी परसों डेलीगेशन आया उसमें उनके असिस्टेंट सेक्रेटरी डिफेंस थे, यानी तकरीबन आप कहें कि मुआवन वजीर दिफा थे, एलिस वेल्स थी मुआवन वजीर खारजा। जो स्टेटमेंट आई आप ही के क्वेश्चन को मैं आगे बढ़ा रहा हूँ, उसमें अमेरिकन जो डेलीगेशन था लीजा कर्टिस थी जो ट्रंप पॉलिसी की ऑथर हैं, को ऑथर हैं, एक सेंटेंस था कि इस रीजन में साउथ एशिया में इंडिया पाकिस्तान के दरमियान न्यूक्लियर कन्फ्लिक्ट की पॉसिबिलिटी पे उन्होंने कंसर्न शो किया है। ये तो हम भी कहते हैं ये बात। हाँ जी ये बात भी कहते हैं, दूसरा वो तो खैर हमारे न्यूक्लियर के खिलाफ भी बहुत है अगर आप इनका पूरा देखें। इसी बात को मैं आगे बढ़ाते हैं, वो जो अभी कैनेडियन कपल और उनके बच्चे हैं, मेरा अपना नज़रिया ये है, गलत हो सकता है, वो ये है कि अमेरिका की ख्वाहिश ये थी कि ये लोग अफगानिस्तान से पाकिस्तान में ट्रेवल करें, यहाँ पर कहीं जगह रुक जाएं, कुछ दिन यहाँ ठहरें, उसके बाद इन पर छापा पड़े और पकड़े जाए और कहा जी देखो जी अकाली नेटवर्क। अमेरिकन एम्बेसडर ने तो खुद इतला दी ना पाकिस्तानी ये मैं आपको बता रहा हूँ, वो फिर कैसे हुआ ये तो बाद में पता चलेगा। और एक थोड़ा सा और भी ठहर जाए कि ये साहब कैनेडा में जाके अमरीका में जाके जब दूसरी वीडियो छोड़ेंगे तो उसमें क्या कहते हैं, एक तो यहाँ बातचीत कर गए हैं ना, उधर क्या कहते हैं। तो मेरा ये ख्याल है ये पाकिस्तानी इंटेलिजेंस और पाकिस्तानी अफवाज का बड़ा कारनामा है कि उनके उस वो जो प्लान कर रहे थे उसको इन्होंने डाइल्यूट किया, खत्म किया अमेरिकन प्लान को, फिर ये प्लान था मेरा इसी नुक्ते पे रही है। जनरल साहब आपकी तरफ होऊंगा, डोनाल्ड ट्रंप अमरीकी सदर या रेक्स टिलरसन या जनरल मैटिस या जनरल मैकमास्टर, वो सारे तो बात करते हैं हक्कानी नेटवर्क की, लेकिन कभी वो टीटीपी की बात नहीं करते, कभी वो जमातुल अहरार की बात नहीं करते, कभी लश्कर जंगवी अल आलमी की बात नहीं करते, वो सिर्फ हक्कानी नेटवर्क को आगे बढ़ा रहे हैं। हम री इंगेजमेंट की अभी एक टर्म चल रही है कि री इंगेजमेंट हो रही है दोबारा, ट्रंप तारीफ भी कर रहे हैं, लेकिन जब तक कंसर्न पाकिस्तान के एड्रेस नहीं होंगे हमारी क्या पॉलिसी होनी चाहिए फिर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखिए बात यह है कि पहली चीज़ तो हमें जहन में रखनी चाहिए कि अमेरिका के साथ किसी न किसी शक्ल में कुछ ताल्लुक़ रखना ज़रूरी है, इस वजह से कि आप टोटली एक नेगेटिव साइड पे ना चले जाएं।
दूसरी चीज़ हमें दो तीन जो चीज़ें जहन में रखें, एक चीज़ ये भी उसके साथ कि डू मोर का किस्सा अगर आप पिछले 16 साल की तारीख देखें तो उसका इख्तिताम कहीं नहीं है, जारी रहा। सो वो आपके अमल में ये होना चाहिए कि आपने लाइन ड्रॉ करनी है कि इसके बाद नो मोर, और वो मेरा ख्याल है कि हम जैसे बूट्स ऑन द ग्राउंड वो तो खैर हमारी हमेशा से पॉलिसी ऐसे ही, वो तो हमेशा से पॉलिसी वो नहीं होंगे, वो हमेशा से पॉलिसी है। ये जो जो हम कहते हैं कि जी नो मोर, उसमें मतलब ये है कि हमने जो कुछ करना था कर लिया। अच्छा, अब दूसरी चीज़ ये, इसके बाद तीसरा जो नुक्ता है वो ये है कि हकानियों का किस्सा एक गिदड़ भपकी है, एक इल्ज़ाम है, एक ब्लफ है। जिस तरह पाकिस्तान से रिएक्शन हुआ, अगर अमेरिका के पास इतना सा भी कहीं सबूत होता कि हकानी यहाँ पे कहीं मौजूद हैं तो आज आपके मुंह पे मारा होता उन्होंने। ये हकानी लोग, जितने ये भी हैं, जो अगवाकार थे, ये फिर पाकिस्तान कैसे आया? मैं बताता हूँ, उधर आते हैं। जितने हकानी लीडर मारे गए हैं वो सारे अफगानिस्तान में ही मारे गए हैं। अनस हकानी कतर में पकड़ा गया है, जो नंबर टू था सिराजुद्दीन का छोटा भाई, अनस हकानी कतर में, कतर से पकड़ा, वो इनके पास है। और आज हकानी वर्ड है उसके लिए कि अमरीकी उसको मारना दे। सो पाकिस्तान में आज दिन तक ना कोई हकानी पकड़ा गया, ना मारा गया। सो ये ब्लफ था और पाकिस्तान को दबाने का जरिया था। जेहन में ये रखना चाहिए कि ट्रंप एक बिजनेसमैन है, पहली सोच उसकी ये है कमाई, बार्गेन, पाकिस्तान से पाकिस्तान के ऊपर पैसा लगाना बंद करना चाहता है, एक आना नहीं और लगाना चाहता, इंडिया से पैसा कमाना चाहता है। सो वो उसकी स्कीम ऑफ इवेंट्स जो है, जो उसने प्लान की हुई है, वो ये है कि पाकिस्तान को धमकाओ ताकि इनको काम पूरा नहीं करते तुम लोग, इसलिए हम आपको एक पैसा नहीं दे रहे, और दूसरी तरफ इंडिया को प्रमोट करो ताकि उनके साथ रिलेशनशिप दुरुस्त रहे। अब इंडिया की उसके साथ ना सिर्फ स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप है, बल्कि जब उन्होंने डिफाइन किया तो उन्होंने कहा जी दिस इज़ ए फ्रेंडशिप ऑफ सेंचुरी, ये पार्टनरशिप ऑफ सेंचुरी है, यानी इस सेंचुरी की सबसे बड़ी जो पार्टनरशिप हमने बनाई है, विन की है, वो इंडिया के साथ है। सो उसमें मल्टीफेरियस, और अमरीका उस तल्लकात में इतना आगे जा चुका हुआ है इंडिया के साथ कि उसमें अब पीछे आने वाला मामला नहीं है कि हम ये सोचें कि जी अब पाकिस्तान के साथ को मामला ठीक हो गया तो वो हमारी सुनी जाएगी कि जी इंडिया को यहाँ पे रोल ना दें। हम तो हमेशा से कहते हैं क्लियर हो गया उनके लिए अमेरिकन क्या गोल हैं और हमारे लिए। अब इसके साथ साथ एक और चीज़, ये भी एक फैक्ट है कि जितने अमेरिकन लीडर्स या अमेरिकन राइटर्स विजिट करते रहे हैं इंडिया, और राइटर्स ने खास तौर पे चूंकि लिख दिया है, वो ये कहते हैं कि इंडिया हमेशा हमें इस चीज़ पे प्रेशराइज करता रहा कि पाकिस्तान के टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स लें। वो तो ये कहते हैं कि जिनका न्यूक्लियर प्रोग्राम ही किसी तरह पुराना डिजाइन, ये डिजाइन ख्वाहिश, फिर देखें हम पाकिस्तान को संभाल लेंगे। सो असल किस्सा ये है कि ये भी इंडियन प्रेशर है अमरीकनों पर कि आपने किसी न किसी तरह इनका न्यूक्लियर प्रोग्राम कंप्रोमाइज करना है। अब अगर ये खद्दोखाल आपके सामने हो तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि आप कहाँ खड़े हैं और इंडिया कहाँ खड़ा है। इसी नुक्ते पर ही जनाब साहब, आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, मैं सच्ची बात है मेरे जहन से नहीं निकल रही कि ये अमेरिकन डिजाइन था कि पाकिस्तान में ये घूमते फिरते। एक पैरल था किसी ज़माने में, एक टिकट इशू हुई थी अगर आपको याद हो, किसी के नाम की वो टिकट पकड़ी गई थी इमिग्रेशन पे, वो एक जर्नलिस्ट थी, वो ट्रैवल करना चाह रही थी, वो बीएल के नाम की टिकट थी, मैं ज़रा खुल के बात कर देता हूँ। लेकिन सवाल जो पूछा जा रहा है वो ये भी है कि आखिर ये अगवाकार पाकिस्तान के अंदर कैसे आए, क्यों आए, वो गाड़ी में आ रहे थे, वो गाड़ियाँ आती जाती हैं, ये लोग आते जाते हैं, और कैसे पता चलता है कि ये हकानी नेटवर्क के लोग थे, बार बार अमरीकी कह रहे हैं। देखें, हमारा ये जो 2400 किलोमीटर से ज़्यादा का बॉर्डर है, अगर काश के ऊपर से कोई फ्लाई करके आप किसी वक्त ज़रूर इसका एहतमाम करें कि वो उस बॉर्डर की ज़रा जोग्राफी दिखाएँ कि वो किस किस्म का बॉर्डर है, तो फिर आपको पता चलेगा कि एक आध गाड़ी का गुजरना तो कोई माने ही नहीं रखता, वहाँ तो बहुत सारे लोग गुजर सकते हैं। और इसी को पेश नज़र रखते हुए देखें, हमेशा पाकिस्तान दो बातें कह रहा है, नंबर एक कि अफगान महाजरीन को वापस लें क्योंकि इसके अंदर से बहुत सारे लोग चांस रहता है, नंबर टू के बाढ़ और जो रेगुलेशन ऑफ बॉर्डर है उसको मैनेजमेंट करते हैं, हमारी मदद करें, वो कहते हैं जी नहीं हम तो मानते ही नहीं, हमें भी नहीं करने देते, मदद करना तो कुजा की बात है। तो इससे ये पता चलता है कि हु इज मोर इंटरेस्टेड के लोग आए जाएं। इसी नुक्ते पर ये नाज़रीन ब्रेक का वक्त हो गया है, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे, जलमजा शुएब साहब कह रहे हैं कि इस रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना है, कोई ना कोई रिलेशनशिप हमने रखना है, रादर साइड पे होके नहीं बैठ सकना, लेकिन इस रिलेशनशिप के भी बड़े डिट्रैक्टर्स हैं, उस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک ناظرین، آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں اسلام آباد اسٹوڈیو سے، اور ہم بات کر رہے ہیں امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جنوبی ایشیا پالیسی کے تناظر میں آج کل جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، اسپیشلی یہ کینیڈین فیملی جوشوا بوائل کی فیملی ریکور ہونے کے بعد. جنرل صاحب، ڈیٹریکٹرز کی ہم بات کر رہے تھے، ڈونلڈ ٹرمپ کچھ بھی کہے اس نے پاکستان کی تعریف کی ہے. ابھی 21 اگست کو وہ پاکستان کے بارے میں کیا کیا کہہ رہا تھا، لیکن اس نے کہا کہ پاکستان از ڈوئنگ فینٹاسٹک جاب. اس نے کہا ڈی ٹریکٹر دیکھ رہے ہیں. آج انڈین ایکسپریس نے رپورٹ کیا کہ بھارت اس ری انگیجمنٹ ایفرٹ کو بڑا کلوزلی واچ کر رہا ہے. ریکس ٹیلرسن ابھی آ رہے ہیں، پھر میٹس نے بھی آنا ہے. تو بھارت تو چاہے گا کہ اگر کچھ تھوڑی سی ایک ری بلڈنگ ہو رہی ہے اس کو خراب کیا جائے، یہ پھر ہم کیسے ہینڈل کریں گے؟ دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ جو ملکوں کے اپنے انٹرسٹ ہوتے ہیں اور جو پالیسیز ہوتی ہیں ان کو جب وہ پرسو کرتے ہیں تو جو اس قسم کے ہیکپس ہوتے ہیں، مطلب کسی بھی کوئی بھی ایسے دو ملک نہیں جن کی بالکل یکساں پالیسی ہو، ایک ہی ہو، یہ صرف ایک ہی ملک کی ہو سکتی ہے. میرا اپنا خیال یہ ہے، اندازہ وہ یہ ہے کہ جب پاکستان نے اپنی پالیسی چینج کی ہے، ایک تو یہ کہ جب انہوں نے ذرا آنکھیں دکھانے کی کوشش کی تو ہم اس دفعہ دبے نہیں، ہم نے کہا ہم نے ایلس ویلز کا دورہ منسوخ کرا دیا کہ وی آر ناٹ ریڈی ٹو ویلکم. وہ جو نئی ڈائریکشن ہم نے اختیار کی ہے گوئنگ ٹورڈز چائنا، زیادہ ڈیپننگ کرنے کے لیے ریلیشن شپ رشیا، ایران، ترکی، سینٹرل ایشین کنٹریز، تو وہ امریکہ کو یہ اندازہ ہو گیا کہ یہ ابھی ہماری دھمکیوں میں آنے والے نہیں ہیں، بلکہ یہ تو ایسی ڈائریکشن میں جا رہے ہیں کہ ہمارے لیے مزید افغانستان میں رہنا اور مشکل ہو جائے گا، اور اس خطے میں جو ہم چاہ رہے ہیں وہ اس سے اور دوری پیدا ہو جائے گی ان کے جو انٹرسٹ ہے. تو میرا خیال ہے وہ آپ کو دوبارہ پرمانے کی کوشش کر رہا ہے، دوبارہ پیار محبت کی کوشش کر رہا ہے. اور مجھے شک ہے، مجھے ڈر ہے، مجھے خوف ہے کہ ہماری لیڈرشپ وہ $250 million کے پیچھے پھر نہ گر جائے. اسی میں مانتا ہوں کہ اچھے ریلیشن رکھنے چاہیے، اپنے انٹرسٹ کو سپریم رکھے، اپنی ڈائریکشن جو آپ نے سیدھی کی ہے اس پر قائم رہے. اسی نقطے پہ رہیے جنرل صاحب، ری تھنک ہے جیسے جنرل صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک وہ سوچ رہے ہیں کہ اگر پاکستان واقعی رشیا چائنا کا اتنا قریب چلا گیا، ایس سی او کا پہلے ممبر بن چکا ہے، تو کہیں پاکستان بالکل ہی ہاتھ سے نہ چلا جائے. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کو انٹرنل پالیٹکس کے لیے بھی میسیجنگ کرنی ہے. وہ جیسے کہہ رہا ہے کہ میری ڈو مور کی پالیسی تھی، پاکستان نے ڈیلیور کر دیا. اب وہ اس کانٹیکس کو، اس میسج کو کنٹینیو تو کرے گا، اس کا مطلب ہے ہم پہ مسلسل پریشر رہے گا. نہیں دیکھیے، صورتحال یہ ہے کہ یہ جو واقعہ، یہ ریکوری جو تھی، یہ کوئی اسٹریٹجک ایونٹ نہیں تھا کہ جس سے امریکہ کی ایک ڈائریکشن ہی چینج ہو جاتی. یہ اس نے ایک بہانہ رکھا تھا کہ مطلب پہلا بلف تھا، اب ریٹریو کرنے کے لیے سچویشن انہوں نے اس کو تھوڑا بلو اپ کر لیا کہ جی واہ واہ بڑا اچھا ہو گیا. لیکن آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ امریکہ کے اپنے ایک اسٹریٹجک آبجیکٹیوز ہیں یہاں پہ، اس میں پاکستان جو جیسے ابھی نعیم کہہ رہے تھے، یہ ایک بڑی سوچنے والی بات ہے کہ پاکستان دوبارہ نہ کہیں استعمال ہو جائے. پاکستان کو انہوں نے استعمال ہی کرنا ہے، پاکستان کو اس کھیل میں ملنے والا کچھ نہیں. اگر آپ انڈیا کا رول، یہی وزیر خارجہ خواجہ آصف بھی کہہ رہے ہیں، کل سے یہی بات کر رہے ہیں وہ، اگر وہ انڈیا کا رول وہاں پروموٹ کرتے جاتے ہیں افغانستان میں، جو ان کی ضرورت ہے ایز اے پارٹنر اس کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ، تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کے جو نیشنل سیکیورٹی کے انٹرسٹ ہیں یا جو کنسرنز ہیں ان کو تو ایڈریس نہیں کیا جا رہا. انڈیا وہاں پہ بٹھانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے لیے ایک سیکنڈ فرنٹ کھول دیا. سو پاکستان کو اس کھیل میں کچھ نہیں ملنے والا، لہذا ہمیں صرف امریکہ کو کول ڈاؤن رکھنے کے لیے ایک فیس رکھنا پڑے گا. جیسے آپ کا پوسچر ایک ہوتا ہے اور پالیسی کچھ اور ہوتی ہے، تو پوسچر تو رکھنا پڑے گا، لیکن پالیسی یہی رہنی چاہیے کہ آپ اپنے نیشنل انٹرسٹ کو آپ نے کسی طرح کریں. اس میں ایک چیز جو اور میں یہاں بتانا چاہوں گا، وہ ذہن میں رکھیں، ان حالات میں نہ امریکن انٹرسٹڈ ہیں کہ یہاں پہ کوئی سٹیبلٹی آئے، اور نہ ہی وہ لا سکتے ہیں اپنے طور طریقے سے. اس کی وجہ یہ ہے کہ طالبان اب مذاکرات میں نہیں بیٹھیں گے، کیونکہ ان کے اوپر اب اثر رسوخ رشیا اور ایران کا کہیں زیادہ ہے ہم سے، اور جہاں سے پیسہ آ رہا ہے، جہاں سے ان کو ہتھیار آ رہے ہیں، وہ ادھر دیکھیں گے یا ہماری طرف دیکھیں گے. چنانچہ جب تک اس پروسیس میں رشیا کو شامل نہیں کیا جائے گا، وہ مذاکرات میں بیٹھیں گے نہیں ابھی. لہذا یہ سٹیبلٹی والا لانے والا جو امریکی بلف ہے، یہ بھی اسی نقطے پہ رہی ہے. اسی نقطے ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آؤں گا، پریشر کی میں بات کر رہا ہوں. امریکن پریشر آتا رہے گا، ڈو مور وہ کرتے رہیں گے، کیونکہ ان کے سیکیورٹی انٹرسٹ ہیں. اگر ہماری انٹرنل کوہیژن نہیں ہوگی، اس طرح کے بیانات آتے رہیں گے، جواب بمقابلہ جواب،
تو پھر پاکستان کا مفاد، پاکستان کا انٹرسٹ کیسے پروٹیکٹ ہوگا؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ کہ میں تفصیلات، جنگی تفصیلات سے تو بالکل آگاہ نہیں ہوں، اس وجہ سے میں آپ کو نہیں بتا سکتا کہ کون ڈیکوئے ہے اور کون کس راستے سے آتا ہے. میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ استحکام پیدا کرنا اور دہشت گردی ختم کرنا نہ صرف پاکستان سے بلکہ خطے سے اس کے اندر ہمارا مفاد ہے، اور اسی وجہ سے یہ ہماری پالیسی ہے کہ خطے کے اندر امن قائم ہو. یہ پہلی بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میں تاریخی طور پہ یہ بھی نہیں جانتا کہ امریکہ ہمیں ڈیکوئے کر رہا ہے یا ٹریپ کر رہا ہے یا فورس کر رہا ہے یا کیا کر رہا ہے. ہم 50-60 سال تک اس کو اپنا اسٹریٹجک پارٹنر کہتے رہے ہیں، ہم نے جنگیں لڑی ہیں افغانستان کے اندر جا کے، اور ہمارا موقف جو ہے وہ بالکل ایک نئی طرف جا رہا ہے. ہمارا نقطۂ نظر یہ ہے کہ ہم اپنے ملکی مفاد کے اندر آگے بڑھیں گے. امریکہ کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا چاہتے ہیں مگر برابری کی بنیاد کے اوپر. اس وجہ سے زور دھونس دھاندلی کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. وہ ہمارا بہت بڑا ٹریڈنگ پارٹنر ہے، ہم چاہیں گے کہ یہ ٹریڈنگ کے جو ریلیشن شپس ہیں یہ رہیں. اسی طرح ہم ویسٹرن یورپ کے ساتھ اپنے تعلقات جو ہیں وہ زیادہ بڑھانا چاہتے ہیں، اس سے زیادہ بہتر کرنا چاہتے ہیں جتنے ہیں. مگر سب سے بڑی جو ہماری پالیسی میں تبدیلی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے ایک روڈ کے ذریعے، ون بیلٹ ون روڈ کے ذریعے، اپنے آپ کو ویسٹرن جو پروونسز ہیں چین کے، اس سے ایک زمینی راستہ ہم نے بنا لیا ہے جس میں ٹریڈ ہو سکتی ہے. اس ٹریڈ کو آگے بڑھانے کے لیے ایک طرف تو ویسٹرن چین سے جو تمام ٹریڈ ہے وہ بڑھے گی، ہمارا اکنامک کوریڈور آگے بڑھے گا. دوسری طرف ہم خواہاں ہیں، اس بات کے خواہش مند ہیں کہ ہمارے تعلقات ایران اور افغانستان سے بہتر ہوں تاکہ پورا سینٹرل ایشیا انکلوڈنگ رشیا جو ہے ایک وائبرنس جو ہے، ایک وائبرنس ہماری اس پالیسی میں آ رہی ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے شارٹ بریک لینا ہے. ناظرین بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے، چیلنج تو بہت بڑا ہے اور چیلنجز بہت زیادہ ہیں، انٹرنل کوہیژن پہ ذرا بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، آپ روبرو دیکھ رہے ہیں اسلام آباد اسٹوڈیو سے لائیو. ہم نے اب تک جو شو کیا اس میں ہم نے آپ کو چیلنجز بتائے، امریکہ کی طرف سے چیلنجز ہیں یا بھارت کی طرف سے چیلنجز ہیں. یقیناً کوئی بھی قوم ہو، ان چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے اس کے ادارے مضبوط ہوں، اداروں کے درمیان ہم آہنگی ہو. ذرا اس پہ بات کریں گے جنرل صاحب. کل ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور صاحب نے پریس کانفرنس کی. انہوں نے ایک تو یہ بات کی کہ میں جو بات کرتا ہوں میری انڈیویجول، میری انفرادی بات نہیں ہوتی، وہ پاک فوج کا موقف ہوتا ہے. بالکل انہوں نے درست کہا کہ جمہوریت کو پاک فوج سے کوئی خطرہ نہیں ہے، اگر خطرہ ہے تو جمہوری تقاضے نہ پورے ہونے سے ہے. وہ کن جمہوری تقاضوں کی طرف اشارہ کر رہے تھے جو پورے نہیں ہو رہے؟ جی میں آپ کو ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ پالیٹکس کا میں کوئی ایکسپرٹ نہیں ہوں، اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ جن کی طرف اشارہ کر رہے تھے، جن جمہوری تقاضوں کی طرف اشارہ کر رہے تھے، میں چند ایک آپ کو اگزامپل دے. پلیز پلیز سر، آپ مجھے یہ بتائیں کہ پوری دنیا میں کوئی ڈیموکریٹک ذہن مجھے یہ بتا دے کہ اگر ایک پارٹی بھٹو فیملی کی ہے، ایک پارٹی شریف فیملی کی ہے، ایک پارٹی ولی خان فیملی کی ہے، ایک پارٹی فضل الرحمان فیملی کی ہے، تو کیا اس کو آپ جمہوریت کہتے ہیں؟ اور اگر ایک پارٹی کا جو ہے نا فیڈرل گورنمنٹ ان کی ہے، پنجاب میں گورنمنٹ ان کی ہے، بلوچستان میں گورنمنٹ ان کی ہے، اور وہ آج بھی سب کچھ کر رہے ہیں، ہر چیز ان کے حکم سے ہو رہی ہے، صرف ایک بندے کے الگ ہونے سے کیا جمہوریت گڑبڑ ہوگی؟ تو میں آپ کی بات سے، سر میں آپ کی بات سے یہ مطلب نکالوں کہ جمہوری تقاضوں میں یہ شامل ہے کہ یہ فیملی سیاست سے آؤٹ ہو، یہ آؤٹ ہونی چاہیے. اور کبھی بھی کسی بھی صورت میں ایک شخص کے پیچھے پورا ملک دعوے پہ لگانا یا پوری پارٹی دعوے پہ لگانا، چاہے ملک کو تو چھوڑ دیں، پوری پارٹی دعوے پہ لگانا، یہ اگر کوئی جمہوری اگر کوئی مجھے سمجھا دے تو میں ول بی ویری ہیپی کہ جی اس طریقے سے جمہوریت چلتی ہے. تو میرا خیال ہے وہ جو دو باتیں انہوں نے کی، ایک تو دیکھیں ہر حکومت کا جو مین مقصد ہے عوام کے بینیفٹ ہے، عوام کی خوشحالی ہے. عوام کو اگر انصاف مل جائے، عوام کو اگر تعلیم مل جائے، عوام کو اگر اکنامک اپرچونیٹیز مل جائے، تو کوئی بھی حکومت جو آئین میں آرٹیکلز ہیں، پرنسپلز آف پالیسی کے جو بنیادی آرٹیکلز ہیں، اس طرف اشارہ کر رہے ہوں گے میرا اندازہ. جی جی آپ کی اسیسمنٹ مانگ رہا تھا. جل صاحب آپ کی طرف آؤں گا. وزیر داخلہ چودھری احسن اقبال صاحب آج کہہ رہے تھے، سارے ان دو تین دنوں کی بیانات کے بعد انہوں نے کہا کہ میں ورلڈ بینک کے سامنے بیٹھ کے پاکستان کی معیشت کو پروجیکٹ کر رہا تھا، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ دنیا کی بڑھتی ہوئی فاسٹیسٹ اکانومی میں پاکستان کی اکانومی کا 5واں نمبر ہے.
تو انہوں نے ورلڈ بینک والوں نے کنفرم کیا کہ آپ تو بڑی اچھی ایگزامپل دے رہے ہیں لیکن آپ کی پاک فوج کے ترجمان کہہ رہے ہیں کہ اکانومی اگر بری نہیں ہے تو اچھی بھی نہیں ہے، تب مجھے جا کے یہ بیان دینا پڑا۔ تو آ تو گیا، اپنا اپنا موقف اپنی جگہ پہ آ گیا۔ اب اگر کوئی خواہش کرے آپ کریں، آپ کریں، میں کروں کہ ہم آہنگی ہونی چاہیے، جب اپنی اپنی پوزیشن پہ قائم ہیں تو ہم آہنگی کیسے ہوگی؟ پھر کچھ ہوگی۔ یہ ایک کہانی ہے جو احسن اقبال صاحب نے بیان کر دی، وہ انہی تک رہنی چاہیے، انہی کو پتا ہوگا۔ لیکن ہمیں یہ پتا ہے کہ ورلڈ بینک نے جو رپورٹ ایشو کی ہے اس میں انہوں نے انڈیکیٹ کیا ہے کہ پاکستان کو اگلے سال 31 ارب ڈالر کی ضرورت ہوگی، اور ان کے جو اپنے ریزروز ہیں وہ 13.6 بلین ہیں، 13.6 بلین ڈالر کے ریزرو ہیں۔ تو یہ ان کے پاس ابھی 3 مہینے کے لیے ریزروز نہیں ہیں کہ یہ اپنا کام چلا سکیں۔ آئی ایم ایف نے بھی یہ خدشہ ظاہر کیا ہے کہ ہو سکتا ہے پاکستان کو آگے لون نہ دیا جا سکیں، اس وجہ سے کہ ان کی ادائیگی کا مسئلہ ہے، کیونکہ ان کے ریزرو تو کہتی ہے ہم لون نہیں لیں گے، 3 مہینے کا اب ان کے پاس ریزروز نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ حکومت اپنے طور پہ واضح کر دے وہ الگ بات ہے، لیکن باہر سے رپورٹس آ رہی ہیں، میں تو وہ بات کر رہا ہوں جو باہر اور چھپی ہوئی ہیں، رپورٹ چھپ گئی ہیں، یا آپ کو میں اگر کہیں گے تو میں لنک بھیج دوں گا۔ اب اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ ایک عام آدمی جب وہ 200 روپے کلو ٹماٹر خریدتا ہے تو وہ بھی اکانومی پہ بات کرتا ہے، وہ بھی روتا ہے اپنی جان کو، اور اس کے لیے تو یہی اکانومی، یہی اس کا کچن جو ہے وہی اس کی مہنگائی کا حال ہو گیا ہے۔ اور آپ نے ریونیو اپنے بڑھائے صرف اس وجہ سے کہ ہمارا کچومر کر دیا، جو دے رہے تھے ٹیکس ان کا ٹیکس بڑھا دیا۔ میں پچھلے سال 10% دے رہا تھا، اس دفعہ میں نے اپنی اسی آمدن پہ 20% دیا ہے۔ اب چیز یہ ہے کہ جو بجلی کی چوری ہو رہی تھی وہ نہیں روکی، تو 800 ارب آپ کا بھی وہ بنا ہوا سرکولر ڈیٹ آپ کا آ گیا۔ جو کارپوریشنز اور جو انڈسٹری آپ کی لاس میں جا رہی تھی ان کا آپ نے کچھ نہیں کیا، تو آپ سیکنڈ ہائیسٹ اماؤنٹ جو ہے وہ غالباً ان کے نقصانات پورے کرنے پہ لگا رہے ہیں۔ اگر حکومت کہیں اکانومی کر سکتی تھی اپنے معاملات میں تو وہ اکانومی کے کوئی پلان نہیں ہے، وہ اسی طرح چل رہے ہیں۔ پھر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اگر یہاں پہ ان ڈاکومنٹڈ اکانومی آپ کی جو اپنی ڈاکومنٹڈ اکانومی سے کہیں بڑی چل رہی ہے، تو پھر آپ نے کیا کیا ہے؟ کون سی اکانومی کی بات؟ اسی نقطے پہ رہی ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آؤں گا، بڑا ویلڈ کوسچن آیا، برادر کوسچنز آئے۔ آپ کی حکومت کہتی ہے کہ اکانومی بہت اچھی ہے، اور یقیناً 4 سال ہم بھی یہی سنتے رہے، فائنانس منسٹر صاحب کہتے رہے، وزیر اعظم صاحب کہتے رہے، آج کے وزیر اعظم صاحب بھی یہی کہتے ہیں۔ دوسری طرف سے پاک فوج کے ترجمان یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ پوری فوج کا موقف ہے، اور کہتے ہیں کہ اکانومی اگر بری نہیں ہے تو اچھی بھی نہیں ہے۔ واٹ ایف اگر آپ کی حکومت آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو یا ایون کور کمانڈرز کو ایک بریفنگ دے دے اکانومی پہ، تاکہ یہ جو گیپس ہیں انڈرسٹینڈنگ میں، کمپریہنشن کے، یہ دور ہو جائیں۔ مجھے آپ کی بات پوری طرح سے سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ آپ کیا فرمائش کر رہے ہیں آئینی طور پہ مجھے یہ بھی سمجھ نہیں آ رہی ہے، لیکن چلیے اس بات کو میں آگے نہیں بڑھاؤں گا۔ میں آپ کو صرف یہ کہوں گا کہ یہ جو گفتگو یہاں پہ ہو رہی ہے یہی ہے سورس انتشار کا۔ اگر آپ واقعی کنسرنڈ ہیں اس بات پہ کہ اس ملک کے اندر انتشار نہیں ہونا چاہیے، تو پھر اس بات کو آگے بڑھانے کا کیا فائدہ ہوگا؟ کل احسن اقبال صاحب نے جو اس بات کا آپ کو ذکر نہیں کیا، اور ابھی نسیم زہرا صاحبہ نے مجھے تھوڑی دیر پہلے بتایا، یہ بھی کہا تھا کہ جو ہو گیا ہو گیا، اسے پیچھے چھوڑ دیجئے، تو اسے پیچھے چھوڑ دیجئے۔ اگر آپ اس کی تکنیکی کوئی انالیسس کرنا چاہتے ہیں تو پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ قانونی نقطۂ نظر دیکھ سکتے ہیں، اور قانون آپ کو یہ کہتا ہے گورنمنٹ سروسز کانڈکٹ رولس 1964 کے تحت صفحہ نمبر 472 پہ، اور جو سیکشن 22 ہے وہ یہ کہتا ہے، میں آپ کو پڑھ کے بتاتا ہوں کہ نو گورنمنٹ سروینٹ شیل ان اینی ڈاکیومنٹ پبلشڈ اور ان اینی کمیونیکیشن میڈ ٹو دا پریس اور ان اینی پبلک اٹرنس اور ٹیلی ویژن پروگرام اور ان اینی ریڈیو براڈ کاسٹ ڈیلیورڈ بائی ہم میک اینی اسٹیٹمنٹ آف فیکٹ اور اوپینین وچ از کیپیبل آف امبیرسنگ دا گورنمنٹ۔ یہ تو ہے قانونی سچویشن، لیکن قانونی سچویشن کو چھوڑ دیں، اس کا اقتباس یہ ہے کہ کوئی سرکاری افسر جو حکومت پاکستان کے اندر ملازم ہو وہ کوئی ایسی اسٹیٹمنٹ نہیں دے سکتا، نہ اوپینین دے سکتا ہے جس کے ذریعے حکومت جو ہے امبیرس ہو، اس کو خفگی اٹھانی پڑے۔ دوسرا نقطۂ نظر یہ ہے کہ اداروں کے مابین کام کرنے کا ایک طریقہ کار ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ آپ آفیشیل لیٹر لکھ سکتے ہیں،
आपको ये पता है आप नोट भी लिख सकते हैं, आपको ये पता है आप बीओ भी लिख सकते हैं अगर आप अनऑफिशियल कम्युनिकेशन करना चाहें। लेकिन हमारे यहाँ पिछले कुछ दिनों में जो अनऑफिशियल एक ट्वीट्स के जरिए, फेसबुक के जरिए, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के जरिए, शाम के टेलीविजन प्रोग्राम्स के जरिए जो कम्युनिकेशन करने का एक नया रेवोल्यूशन आया है, उससे आपको मालूम है कि कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है। अब या तो कानून जो है हम बदल देते हैं और या ये जो नए अवामिल हमारे सामने आए हैं मीडिया की शक्ल में, इनको पर गिरफ्त पाने के लिए कोई कोड ऑफ कॉन्डक्ट नया तय कर लेते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो, इदारों में टकराव की कोई फिजा ना पैदा हो। तीसरी जो बात है वो प्रोप्राइटी है। आपको मालूम है कि इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस कानूनी तौर पे तो खुद भी जाके किसी मफरूक को पकड़ सकता है, तो फिर थानेदार को क्यों भेजता है? क्योंकि प्रोप्राइटी ये कहती है कि एक इदारा एक काम करेगा, एक बात करेगा, अगर उसको कानूनी हक दे भी दिया जाए और एक सरबरा एक खास तरीके से बात करेगा और वगैरह वगैरह, तो प्रोप्राइटी भी ये कहती है। डॉक्टर साहब इसी नुक्ते पे रहिए, इसी नुक्ते पे रहिए, आपने बड़ा फंडामेंटल पॉइंट उठाया, आपने रूल्स कोट कर दिए। जनरल साहब आप तो सेक्रेटरी डिफेंस भी रहे हैं, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? देखिए पहली बात तो ये कि मैं डॉक्टर साहब से इस बात पर मुकम्मल मुत्तफिक इत्तेफाक करता हूँ कि अगर कोई गड़बड़ हो भी जाए मिसाल के तौर पर उसको बढ़ाना नहीं चाहिए, नहीं चाहना। और ये बात भी वो दुरुस्त कह रहे हैं कि मिनिस्टर साहब ने ये कह दिया कि जो हो गया सो हो गया, इसको ख़त्म करें, तो इस बात को तो ख़त्म करना चाहिए। लेकिन उन्होंने जो एक नुक्ता उठाया है वो ये कानून का उन्होंने हवाला भी दिया है। कानून को छोड़ें, कॉन्स्टिट्यूशन आपका ये कहता है कि आप जो सुपीरियर जुडिशरी है उसकी बेतौकीरी नहीं करेंगे। वो आपके कॉन्स्टिट्यूशन और लॉ ये कहता है कि आप आर्म्ड फोर्सेस की बेतौकीरी नहीं करेंगे। 19A, तो मैं आपको 15,000 स्टेटमेंट दिखा दूं जहां पर बेतौकीरी की गई है। क्या कानून सिर्फ लागू किसी एक इंस्टीट्यूशन पर है, बाकी पर? एक और बात, मेरा ख्याल है कि कानून फिस्कल जो रूल है वो कहीं ये भी कहते हैं कि आपका जो डेट है वो 60% GDP से ज्यादा नहीं होगा। तो आज अगर 67% को ज्यादा किया हो तो वो कानून को कोई कौन धज्जियां उड़ा रहा है? तो कानून किसी एक इदारे के बारे में अगर आप झूठ बोल रहे हैं तो क्या कौम कानून की पाबंदी करनी? तो फिर अगर आप नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में बैठते हैं, वहाँ सैकड़ों दफा ये चीज़ें उठाई जाती हैं। मुझे याद है पिछले साल जब जनरल रहील ने कहा था गवर्नर्स का इशू, तो आपने देखा कि पूरे कोराम मच गया। लेकिन मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा जी मैं उसमें प्राइम मिनिस्टर के साथ मिलके मैं कई दफ़ा उनको बता बैठा हूँ, जता बैठा हूँ कि भाई ये सर मसला है। अगर आप फाटा के